बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 अगस्त 2024 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम तक की हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मदीना किताब मेले में हरमैन लाइब्रेरी का स्टॉल अवामी तवज्जो का मरकज़ क्यों? इदारा अमूर हरमैन शफ़ैन की जानब से मदीना मुनव्वरा किताब मेले में नादिर और नायाब किताबों के नुस्खे अवाम की दिलचस्पी के लिए खुसूसी तौर पर रखे गए हैं। मेले में रखी गई कदीम और नादिर कुतुब में अवाम गैर मामूली दिलचस्पी ले रहे हैं। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में तीसरा किताब मेला जारी है, जहाँ इदारा हरमैन की जानब से भी स्टॉल लगाया गया है। इदारा हरमैन की लाइब्रेरी में मौजूद कदीम तरीन और नादिर नुस्खों को कुतुब मेले में रखा गया है, जिनमें साल हिजरी 1286 में काहिरा में छपने वाला सही अल बुखारी, साल हिजरी 1312 की कदीम किताब अल मयार अल मुहर्रब और जामे अल मगरिब का नुस्खा भी लाया गया है। इदारा हरमैन के कुतुब खाने में मौजूद इस वक्त 11,491 कदीम किताबों के नुस्खे मौजूद हैं, जिन्हें माहिरीन ने जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए महफूज किया है। रियाद में जाली सिगरेट तैयार करने वाले गोदाम पर छापा। सऊदी वजारत तजारत ने जनूबी रियाद में जाली सिगरेट तैयार करने वाली 6 फैक्ट्रियों पर मुश्तमिल गोदाम पर छापा मारा, जहां नामालूम मवाद से सिगरेट तैयार की जा रही थी। अल अखबारी चैनल ने अपने प्रोग्राम नशरा अल नहार में इस बारे में तफसीली खबर और वजारत तजारत के गोदाम पर छापे की वीडियो जारी की है। चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक छापामार टीमों ने 9,000 तंबाकू तैयार करने वाली मशीनें मार्केटों में तकसीम करने के लिए तैयार 2 मिलियन सिगरेट के पैकेट जो कार्टनों में बंद कर दिए गए थे, 4 मिलियन सिगरेट पैकेट और स्टिकर्स और 9,000 खाम तंबाकू जो नकारा अशिया से तैयार करता था जब्त कर लिया गया। वजारत तजारत में सिक्योरिटी मुहिम के शोबा के डायरेक्टर मोहम्मद अल शहरी ने अल अखबारी चैनल को बताया कि यहाँ एशियाई कारकुनान काम कर रहे थे। गोदाम को सील कर दिया गया। यहाँ तंबाकू की तैयारी के लिए नामालूम मादा, स्पंज, सेरोफिन, बड़ी तादाद में प्रिंटिंग मशीनें, बड़ी तादाद में मरूफ ब्रांड्स की सिगरेट की प्रिंट की गई डबियाँ, स्टिकर्स और दीगर सामान जब्त कर लिया गया। मसरी नायब वज़ीर आज़म से सऊदी वज़ीर सरमायाकारी की मुलाकात। मसरी नायब वज़ीर आज़म बराए इंसानी तरक्की और वज़ीर सेहत डॉक्टर खालिद अब्दुल गफ्फार से सऊदी वज़ीर सरमायाकारी इंजीनियर खालिद अल फाले ने मुलाकात की। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक इंजीनियर खालिद फाले इन दिनों मिस्र के सरकारी दौरे पर मौजूद हैं। इस मुलाकात में सऊदी अरब के सफ़ीर साले बिन अब्दुल हसैनी भी मौजूद थे। इस मौके पर फरीकैन ने सेहत और दीगर शोबों में सरमायाकारी को फ़रोग़ देने के मौजू पर तबादला ख्याल किया। रियाद में 1,000 से ज़ायद फ़ौजी रैंक और निशानात और गैर कानूनी फ़ौजी वर्दियाँ ज़ब्त कर ली गईं। रियाद में फ़ौजी लिबास की फ़रोख्त और सिलाई करने वाली दुकानों की निगरानी करने वाली सिक्योरिटी कमेटी ने फ़ौजी लिबास की फ़रोख्त और सिलाई के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करते हुए 1,000 से ज़ायद फ़ौजी रैंक और निशानात और 150 फ़ौजी वर्दियाँ ज़ब्त की। इसके अलावा 3 खिलाफ वर्जी करने वाले इदारों को, जो कंपनियों को, दुकानों को बंद कर दिया गया। वो दुकानें जो बगैर लाइसेंस के फ़ौजी लिबास सिलाई करती हैं और फ़ौजी जो उनके लिबासों की कढ़ाई करती हैं, कढ़ाई की मशीनें और ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी करने वाले निशानात, तमाम चीज़ों को ज़ब्त कर दिया गया है। रियाद रीजन के गवर्नर शहजादा फैसल बिन बंदर बिन अब्दुल अजीज़ और उनके नायब शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जो है उनकी हदायत पर जो है सिक्योरिटी कमेटी जो है वो छापा मार जो है वो निगरानी करती रहती है। इसी दौरान ये खिलाफ वर्जी सामने आई है। उम्रा करने से पहले दिल के मरीज़ों के लिए 6 तिब्बी टोटके। 2 मुक़द्दस मसाजिद के अमूर की जनरल अथॉरिटी ने इस बात पर जोर दिया कि दिल का मरीज़ अगर उसकी हालत मुस्तहकम हो तो वो उम्रा अदा कर सकता है। एक इन्फोग्राफिक में ट्विटर प्लेटफॉर्म के ज़रिए उसने उम्रा करने से पहले दिल के मरीज़ों के लिए 6 तिब्बी टिप्स फराहम की हैं। उन तजावीज़ में शामिल है कि मस्जिद हरम आने से पहले डॉक्टर से मशवरा करें, आने से पहले अपनी दवाई लें, अपना ID कार्ड या मेडिकल रिपोर्ट अपने साथ रखें और कोई भी जिस्मानी या असाबी जो मुशक्क़त है वो ना करें। दोस्तों या रिश्तेदारों के ग्रुप के साथ जो है आया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। सीने में दर्द या सांस की किल्लत महसूस करने पर आराम करने के अलावा फौरी तौर पर डॉक्टर से रजू किया जाए। इमाम तुर्की रिज़र्व में शहद की मक्खियों के छत्तों की तादाद 25,000 से ज़्यादा।
امام ترکی بن عبداللہ رائل نیچر ریزرو میں 256 مختلف مقامات پر شہد کی مکھیوں کے 25,737 چھتے رواں سال شہد کی پیداواری سیزن میں موجود ہیں۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق جولائی سے شروع ہونے والا شہد کی پیداوار کا سیزن اپریل 2025 تک جاری رہے گا۔ امام ترکی بن عبداللہ رائل نیچر ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا مقصد شہد کی مکھیاں پالنے میں مقامی کمیونٹی کی حوصلہ افزائی کرنا اور اس میں شامل ہونا ہے۔ اتھارٹی کے بیان کے مطابق مقامی مصنوعات میں شہد کی پیداوار کو وسعت دینے سے روزگار کے مواقع اور کسانوں کے علاوہ شہد کے کاروبار سے منسلک افراد کی آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ شہد سیزن کے آغاز کے ساتھ اتھارٹی نے ماحولیاتی نظام میں شہد کی مکھیوں کی افزائش کے فروغ دینے کے لیے ریزرو میں پودوں کی نشوونما، حیاتیاتی تحفظ اور ماحول کے پائیدار معیار کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے۔ سعودی عرب میں فطرت کے محافظ جونیپر کے درخت سعودی عرب میں جونیپر کے درخت سرسبز جنگلات بلند و بالا پہاڑوں کی علامت ہیں جو زمینی ماحولیاتی نظام کا توازن برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واس کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ سروت پہاڑوں میں فطرت کے محافظ یہ خاص درخت جنگلی حیات کے لیے بہترین پناہ گاہیں سمجھے جاتے ہیں۔ یہ درخت زمانہ قدیم سے سعودی عرب کے پہاڑی علاقوں طائف، الباحہ اور اسیر ریجن میں اپنا مسکن بنائے ہوئے ہیں۔ ایئر لائنز کا مشرق وسطیٰ کی کچھ فضائی حدود سے گزرنے سے گریز، اسرائیل کے لیے پروازیں منسوخ۔ فضائی کمپنیاں ایرانی اور لبنانی فضائی حدود سے گریز کر رہی ہیں اور اسرائیل اور لبنان کے لیے اپنی پروازیں منسوخ کر رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حماس اور حزب اللہ کے سینئر رہنماؤں کی ہلاکت کے بعد خطے میں وسیع پیمانے پر تنازع کے سر اٹھانے کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ برطانوی خبررساں ایجنسی روئٹرز کے مطابق سنگاپور ایئر لائن نے بتایا کہ اس نے جمعے کی صبح سے ایرانی فضائی حدود سے پروازیں بند کر دی ہیں اور متبادل راستے استعمال کر رہی ہیں۔ ایئر لائنز کا کہنا ہے کہ حفاظت اس کی اولین ترجیح ہے۔ فلائٹ ریڈار 24 کے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ تائیوان کی ایوا ایئر اور چائنا ایئر لائنز نے بھی جمعے کو ایمسٹرڈیم جانے والی پروازوں کے لیے ایران کی فضائی حدود سے اجتناب کیا۔ ایئر لائنز نے فوری طور پر راستے کی تبدیلیوں پر تبصرہ کرنے کی درخواستوں کا جواب بھی نہیں دیا ہے۔ مملکت میں غلط ٹریفک چالان کیسے ختم کروایا جا سکتا ہے؟ سعودی عرب میں محکمہ ٹریفک پولیس کی جانب سے تمام ریجنز میں خلاف ورزیوں پر آٹومیٹک وہ چالان کیا جاتا ہے اور دیگر جو چالان ہیں جن میں پارکنگ کی خلاف ورزی اور رانگ سائڈ ڈرائیونگ شامل ہے وہ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں کی جانب سے کیے جاتے ہیں۔ ڈیجیٹل چالان کے تحت ٹریفک پولیس اہلکاروں کو مخصوص اسمارٹ ڈیوائسز فراہم کی جاتی ہیں جن کے ذریعے وہ گاڑیوں کی خلاف ورزی ریکارڈ کرتے ہیں اور آٹومیٹک سسٹم کے ذریعے انہیں سسٹم میں فیڈ کر دیتے ہیں۔ ٹریفک چالان کے حوالے سے ایک شخص نے پوچھا ٹویٹر پر کہ گھر کے باہر پارک ہوئی گاڑی پر نو پارکنگ کا چالان کر دیا کیا کریں؟ ادارہ ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ ادارے کے شعبہ شکایات میں اپائنٹمنٹ لیں اور وہاں چالان کی ڈیٹیلز درج کریں۔ شکایات کے شعبے سے رجوع کرنے پر کیا گیا چالان اگر غلط ہوتا ہے تو اسے کینسل کر دیا جاتا ہے، تاہم اگر چالان غلط نہیں تو اسے ادا کرنا ضروری ہے۔ واضح ہے ٹریفک قوانین کے مطابق پارکنگ قانون کی خلاف ورزی پر ٹریفک پولیس کو اختیار ہے کہ وہ چالان کرے۔ پارکنگ قانون پر عمل کرنا ضروری ہے۔ خلاف ورزی پر 150 ریال کا چالان ہوتا ہے۔ پارکنگ قانون کے تحت بڑی رہائشی عمارتوں، شاپنگ سینٹرز، مال، دفاتر اور بینکوں کے باہر مخصوص افراد کے لیے پارکنگ دی جاتی ہے۔ ایسے مقامات جو کہ ڈسیبل پرسنز کے لیے ہوتے ہیں وہاں عام لوگوں کو گاڑی لگانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ اگر وہاں گاڑی لگائی جاتی ہے تو اس پر پولیس اہلکار فوری طور پر چالان کرتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔